बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, उर्दू स्टार पर हम आपको खुशामदीद कहते हैं। पाकिस्तान में किसी भी हुक्मरान को खुदा बनने में देर नहीं लगती। वो इक़्तिदार का जीना चढ़ते ही खुद को अक्ल कुल का मालिक समझने लग जाता है और अपनी ज़ात को हर किस्म की फ़हिम फरासत का महवर करार देने लग जाता है। उसे अपने फैसलों पर बड़ा नाज होता है और वो उन्हें रियासती अमूर की बजा आवरी के लिए नागुज़ीर करार देता है। हालांकि उसके बड़े बड़े फैसले कौमी मफादात के खिलाफ होते हैं, क्योंकि वो अपनी ज़ात के हिसार से बाहर नहीं निकल पाता। उसे खुद सताई का मर्द लाहक हो जाता है, जो दूरबीनी से महरूमी का बाइस बनता है। उसे ज़ोमे बातिल लाहक हो जाता है कि वो पाकिस्तान का मसीहा है और उसका नज़ूल खुदाए बुजुर्गो बरतर के किसी खसूसी फरमान के तहत ज़हूर पजीर हुआ है। जनरल परवेज मुशर्रफ भी ऐसा ही तसव्वुर करता था और किसी को खातिर में नहीं लाता था। उसकी चाल ढाल देखने से ताल्लुक रखती थी। उसकी बोल चाल और अंदाज से यूं लगता था जैसे ये कायनात उसके बगैर हरकत करना भूल जाएगी। वो नहीं होगा तो मुल्के खुदादाद की दरो दीवार चीख चीख कर उसकी अजमत की गवाही देंगे। अवाम उसके इक़्तिदार के महासन गिन गिन कर थक जाएंगे, लेकिन उसके सुनहरे दौरे हुकूमत के महासन खत्म नहीं होंगे। अफगानिस्तान में अमरीकी हमायत के अपने फैसला को वो अपनी जिंदगी का सबसे ज्यादा दानिशमंदाना फैसला करार देता था। हालांकि उसके उसी एक फैसला ने पाकिस्तान की ईंट से ईंट बजा दी थी। 70,000 से ज्यादा लोग दहशत गर्दी की इस आग का ईंधन बने जो उसकी एक गलत फहमी से भड़क उठी थी। उसके फैसलों के खिलाफ जो कोई लब कुशाई की जसारत करता था उसे मुल्क बदर कर दिया जाता था। उसने बरमला ऐलान कर रखा था कि उसके दौरे इक़्तिदार में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ पाक सरजमीन पर कदम नहीं रख सकते। लेकिन चश्मे फलक ने देखा कि पाकिस्तान के ये दोनों कायदीन उसकी खुली आंखों के सामने पाक धरती पर उतरे। उनकी वतन आमद पर जनरल परवेज मुशर्रफ की तवील आमरियत के जवाल का नुक्ता आगाज था। कसरे सदारत से जनरल परवेज मुशर्रफ का अखराज अगस्त 2008 को तकमील पजीर हुआ और उसके बाद बाकी सब तारीख है। हबीब जालिब का एक शेर आमराना जहनियत की अक्कासी करता है, तुमसे पहले जो एक शख्स यहाँ तख्त नशीन था उसको भी खुदा होने का उतना ही यकीन था। आजकल इमरान खान भी अपने पेशरों के नक्शे कदम पर महवे सफर हैं। उनकी परवाज का अंदाज भी जनरल परवेज मुशर्रफ से बहुत मुशाबे है, क्योंकि वो भी अपने मुखालिफिन को जिंदा रहने का हक देने को तैयार नहीं। वो बेलाग एहतसाब के हामी हैं, लेकिन उनके दौरे हुकूमत में करप्शन का ग्राफ बुलंद हुआ। इस कार्य खैर में उनके अपने वज़रा मुलविस हैं, लेकिन इमरान खान की बेबसी ये है कि वो पार्लियामेंट में अददी कमजोरी के पेश नजर करप्ट अफराद को वजारतों से फारिग नहीं कर सकते। खुसरो बख्तियार का शुगर इंक्वायरी रिपोर्ट में नाम आने के बाद उनको बंदी खाना में डालने की बजाय मजीद तरक्की मिल गई है और उन्हें एक ऐसी वजारत सौंपी गई है जिसमें अगला कौमी बजट उन्होंने ही पेश करना है। कैसा कड़ा एहतसाब है जो इमरान खान के हाथों से सर अंजाम पा रहा है। कैसा शफाफ एहतसाब है जिसकी जद में खुसरो बख्तियार आए हुए हैं। कैसा जानलेवा शिकंजा है जो उनके गिर्द कसा गया है। यानी जो स्कैंडल में मुलविस पाया जाए उसे बुलंद तर मुकामो मर्तबा से नवाजा जाए और अवाम को लॉलीपॉप दिया जाए कि करप्शन में मुलविस किसी को नहीं छोड़ा जाएगा। ये अवाम की आंखों में धूल झोंकने की कोशिश की जा रही है जो कि नाकामो नामुराद ठहरेगी। रिपोर्ट चीख चीख कर कह रही है कि खुसरो बख्तियार शुगर स्कैंडल में मुलविस है, लेकिन इमरान खान उसके माथे पर ईमानदारी का सेहरा सजाने पर बदिद है। अपने वजीरों के सामने तो पसपाई का ये आलम है, लेकिन अपने सियासी मुखालफिन के साथ उनके आहनी हाथों को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, मरियम नवाज, आसिफ अली जरदारी, मियां शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज शरीफ, खुर्शीद शाह, फरियाल तालपुर, एहसन इकबाल, मिफ्ता इस्माइल, आगा सिराज दुरानी,
رحمانی، شاہد خاقان عباسی، رانا ثناءاللہ، خواجہ سعد رفیق، فواد احمد فواد، احد چیمہ اور خواجہ سلمان رفیق جس طرح ریاستی جبر کا نشانہ بنے ہیں، اس نے اس بات پر مہر ثبت کر دی ہے کہ عمران خان کی انتقامی سیاست اپنے زوروں پر ہے۔ سیاسی دنیا کے ساتھ ساتھ میڈیا کی دنیا بھی اندیکھی پابندیوں میں جکڑی ہوئی ہے۔ میر شکیل الرحمان پچھلے کئی ہفتوں سے جس طرح پابندے سلاسل ہیں، اس سے پوری دنیا میں پاکستان کی رسوائی ہو رہی ہے۔ عالمی ادارے، اقوام متحدہ، صحافی، وکلاء، علماء اور سیاستدان جس طرح میر شکیل الرحمان کو ضمیر کا قیدی قرار دے رہے ہیں، اس سے حکومت ٹس سے مس نہیں ہو رہی۔ جو جھکتا نہیں ہے اسے زندانوں کی نظر کر دو، خود بخود جھک جائے گا، لیکن وہ جنہوں نے ماں کی گود ہی سے حریت اور جان بازی کا دودھ پیا ہو، انہیں کون جھکا سکتا ہے؟ میر شکیل الرحمان کی حمایت میں نکلنے والے جلوس اور بھوک ہڑتالی کیمپ اس بات کا واضح اشارہ ہیں کہ صحافتی دنیا میر شکیل الرحمان کی عظیم صحافتی خدمات پر ان کے ساتھ کھڑی ہے اور ان کی جلدی سے رہائی چاہتی ہے۔ آج کے جدید دور میں جہاں آزادیوں کی کہکشاں کا راج ہے، ملک کے سب سے بڑے میڈیا ہاؤس کے مالک کو زنجیروں میں جکڑنا کہاں کا انصاف ہے؟ احتساب سے کسی کو انکار نہیں، لیکن میزان عدل کا سیدھا رکھا جانا ضروری ہے۔ اپنے وزراء تو انکوائری رپورٹ آنے کے بعد بھی معصوم قرار پائیں، لیکن مخالفین بغیر انکوائری کے زندانوں میں دھکیل دیے جائیں تو اسے ہی انصاف کا پلڑا جھکنا کہتے ہیں۔ اقتدار تو ایک امانت ہے جسے گھر بدلنے کی عادت ہوتی ہے، لیکن یہ سیدھا سا فلسفہ بھی حکمرانوں کی سمجھ سے ماورا ہوتا ہے۔ بے رحم اور منتقم المزاج حکمران جب اقتدار سے بے دخل ہوتے ہیں تو پھر ان کا ٹھکانہ کسی غیر ملک میں ہوتا ہے۔ جنرل پرویز مشرف کی مثال ہمارے سامنے ہے، جنہیں بغاوت کے مقدمے سے گلو خلاصی کے لیے وطن سے فرار ہونا پڑا، حالانکہ ان کی رونت سے زمین بھی کانپتی تھی۔ میر شکیل الرحمان وزیر اعظم عمران خان کی ذاتی انا، انتقام اور ہٹ دھرمی کا شکار بنا ہوا ہے۔ پاکستان کے سارے دانشور میر صاحب کی رہائی کے لیے یک زبان ہیں، لیکن وہ ایک شخص جو اقتدار کی کرسی پر رونق افروز ہے، وہ میر صاحب کو جھکانا چاہتا ہے اور میر صاحب فرشی سلام کرنے سے معذرت خواہ ہیں۔ ایک جنگ ہے جو جھکنے اور جھکانے کے درمیان برپا ہے۔ نیب جس طرح حکومت کا اعلی کار بنا ہوا ہے، اس نے احتساب کے سارے نظام پر سوالیہ نشان کھڑے کر دیے ہیں۔ زندانے صرف انہی کا مقدر بن رہی ہیں جو اپوزیشن سے تعلق رکھتے ہیں۔ کوئی بھی انسان جب اقتدار کی اندھی قوت کے نشہ کا شکار ہو جاتا ہے تو پھر دوسروں کو زنجیریں پہنانے میں اسے ایک اندیکھی راحت اور تسکین محسوس ہوتی ہے۔ قوم اس وقت کورونا جیسے موذی مرض کا کرب سہ رہی ہے، لیکن حکمران احتساب کے نام پر اپنے مخالفین کی گردنیں ناپ کر خود کو انصاف پسند ظاہر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جو کسی شعبدہ بازی سے کم نہیں ہے۔ قوت سماعت سے محروم حکمرانوں نے اپنے کان اور آنکھیں بند کر رکھی ہیں اور کسی بھی انصاف پسند آواز کو سننے کے لیے تیار نہیں۔ کوئی حد ہوتی ہے انتقام کی، کوئی حد ہوتی ہے جبر کی، کوئی حد ہوتی ہے ڈھٹائی کی، لیکن ہمارے حکمران ایسی حدوں کو کب خاطر میں لاتے ہیں؟ وہ ہر وہ قدم اٹھاتے ہیں جو ان کی ذاتی انا کی تسکین کا باعث ہو، حالانکہ ذاتی انا کی تسکین انصاف کی دشمن ہوتی ہے۔